बन्नू में सिक्योरिटी फोर्सेस ने चेक पोस्ट में दाखिले के खारिजियों की कोशिश नाकाम बना दी है। फायरिंग से 6 खवारिजी मारे गए। इस हमले में नाकामी पर फितनतुल ख्वारिज ने गाड़ी चेक पोस्ट से टकराने। नाजरीन, पाकिस्तान का सब्र जवाब दे गया। रियासत ने अब डंडा उठा लिया है। दहशत गर्दों, उनके सहूलतकारों और पुष्पनाही करने वालों के गिर्द न सिर्फ घेरा तंग किया जाएगा, बल्कि इन सब पलीदों का नापाक वजूद सफ़ाई हस्ती से मिटाने का फैसला कर लिया गया है। पाकिस्तान में ऑपरेशन ज़र्ब-ए-अज़्ब के तर्ज का ग्रैंड ऑपरेशन करने का फैसला कर लिया गया है। नेशनल एक्शन प्लान की एपेक्स कमेटी के इजलास में ऑपरेशन की मंजूरी दे दी गई है। इस बार ये ऑपरेशन खैबर पख्तूनख्वा में नहीं बल्कि बलूचिस्तान में शुरू किया जाएगा। रियासत ने अब दहशतगर्दी करने वालों और मासूम लोगों के खून से होली खेलने वालों के साथ सख्ती से निमटने का फैसला कर लिया है। पहले बलूचिस्तान में किए जाने वाले हर दहशतगर्द हमले के बाद इंसानी हकूक के नाम नेहाद चैंपियन कहते थे कि ये नाराज बलोच हैं, उनसे मुज़ाकरात किए जाएं, कौमी धारे में लाया जाए, सियासी क़यादत को उनसे डायलॉग का मैंडेट दिया जाए। रियासत की जानिब से बार बार उनके साथ नरमी का मुजाहरा किया गया। कौमी धारे में शामिल होने की न सिर्फ दावत और पेशकश की गई, बल्कि हथियार फेंकने वालों को इज्जत व एहतराम और वक़ार से अपने ख़ानदान के पास जाने और अमन सुकून की ज़िंदगी गुजारने का मौका भी फराहम किया गया। लेकिन इसके बावजूद जो लोग दहशतगर्दी करने से बाज नहीं आ रहे, आए रोज़ सिक्योरिटी फोर्सेस पर हमले किए जा रहे हैं। कभी मासूम मजदूरों और मेहनत कशों के गले काट दिए जाते हैं, तो कभी पंजाब से बलूचिस्तान मजदूरी के लिए जाने वाले मजदूरों को बसों से उतार कर गोलियां मार दी जाती हैं। इन अमन दुश्मनों को काफ़ी डील मिल गई, फिर ये प्यार की ज़ुबान समझने के लिए तैयार भी नहीं थे। तो अब मज़ीद ऐसा नहीं होगा, क्योंकि अब की बार न सिर्फ इन दहशतगर्दों बल्कि उनके मुल्क और बैरून मुल्क बैठे हैंडलर्स भी, उन पर भी हाथ डाला जाएगा और उन शरपसंदों को उसी ज़ुबान में जवाब दिया जाएगा जो वो समझते हैं। एपेक्स कमेटी के इजलास में पाक फ़ौज के सलार आला जनरल सैयद आसिम मुनीर ने गुफ्तगू करते हुए कहा, जो भी शख्स मुल्क की सिक्योरिटी में रुकावट बनेगा और हमें काम से रोकेगा, उसे भी संगीन नताइज भुगतने होंगे। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का ये ऐलान दरअसल ऐलान जंग है कि अब हम किसी को नहीं बख्शेंगे। पिछले कुछ महीनों में दहशतगर्दी ने दोबारा सर उठाना शुरू कर दिया है। कभी खैबर पख्तूनख्वा में गैर मुल्की सफारतकारों के काफिले पर हमले की कोशिश की जाती है, तो कभी बलूचिस्तान में सिक्योरिटी फोर्सेस की गाड़ी पर अटैक कर दिया जाता है। कभी कराची में चीनी बाशिंदों को खून में नहलाया जाता है। इन तमाम हमलों के ताने बाने सरहद पार से मिलते हैं और अब लगता है कि इस ऑपरेशन के दौरान सरहद पार सर्जिकल स्ट्राइक्स भी की जाएंगी। नाजरीन, खैबर पख्तूनख्वा के कबायली ज़िला खैबर में अमन दुश्मन ने पाक फ़ौज के काफिले पर हमला कर दिया। इस हमले में 12 सिक्योरिटी एहलकार शहीद हो गए। पाक फ़ौज की सिक्योरिटी टीम एक ऑपरेशन के बाद वापस हेडक्वार्टर्स जा रही थी कि अमन दुश्मनों ने हमला कर दिया। इलाका काफ़ी देर तक गोलियों की तड़तड़ाहट से गूंजता रहा। मुकामी ज़राए का कहना है इस झड़प में 6 खारजी भी मारे गए, जबकि 12 फौजी शहीद और 3 जख्मी हुए, जिसमें से एक की हालत नाजुक है। गैर मुल्की मीडिया, जिसमें BBC और वॉइस ऑफ अमेरिका शामिल हैं, उन्होंने अपनी रिपोर्ट्स में दावा किया है कि पख्तूनख्वा के इलाके बन्नू में दहशतगर्दों ने एक पुलिस चौकी पर हमला किया और 7 अहलकारों को यरगमाल बना लिया। पुलिस हुकाम का कहना है कि मुगवी अहलकारों की बाजियाबी यकीनी बनाएंगे। इस सिलसिले में इंटेलिजेंस जमा कर ली है। जल्द तमाम अहलकारों को बाहिफाजत वापस ले आएंगे। खैबर पख्तूनख्वा में ज़िला खैबर और बन्नू समेत कई अजला दहशतगर्दी का शिकार हैं और इन इलाकों में अस्करियत पसंद हमले करते रहते हैं। ज़िला बन्नू के इलाके जानिखेल में सिक्योरिटी फोर्सेस की चेक पोस्ट पर अस्करियत पसंदों ने हमला किया। इस हमले से मुतल्लिक तफसीलात जारी नहीं की गई हैं। अलबत्ता मुकामी लोगों ने BBC को बताया कि चेक पोस्ट के करीब न सिर्फ फायरिंग की आवाज़ें सुनाई दी, बल्कि चेक पोस्ट से धुआं भी उठता रहा। अक्सर इन हमलों की जिम्मेदारी कलअदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान यानी TTP या इससे जुड़े ग्रुप कबूल करते हैं। पाकिस्तान के अफगान सरहद से मुंसलिक सूबों खैबर पख्तूनख्वा में TTP से मुंसलिक अस्करी गिरोहों, जबकि बलूचिस्तान में अलहदगी पसंद तंजीमों ने हालिया महीनों में अपने हमलों में इजाफा किया है। पाकिस्तान इंस्टीट्यूट फॉर कॉन्फ्लिक्ट एंड सिक्योरिटी स्टडीज़ की एक रिपोर्ट के मुताबिक 2024 के पहले 8 माह के दौरान दहशतगर्द हमलों में आम शहरियों और सिक्योरिटी एहलकारों समेत 757 अफराद जाँ बहक हो गए। अस्करियत पसंदों की सरगर्मियाँ खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में मरकूज़ हैं। ये तो इस पूरे साल की बात हो गई। अगर हम पिछले 3 माह का डाटा देखें तो पहले के मुकाबले में तकरीबन 90% इजाफा हो गया है। 2021 में अफगानिस्तान में अफगान तालिबान की इक़्तिदार में वापसी के बाद
کے پی اور بلوچستان میں دہشت گردی کے واقعات میں تیزی سے اضافہ ہوا۔ تقریباً 97% ہلاکتیں کے پی اور بلوچستان میں ہوئیں، 92% واقعات انہی دونوں صوبوں میں ہوئے۔ اب ہم چلتے ہیں ایپیکس کمیٹی اجلاس کی طرف، جس نے بلوچستان میں دہشت گردی کا قلع کما کرنے کے لیے گرینڈ فوجی آپریشن کی منظوری دے دی ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت ہونے والے اجلاس کے اعلامیے میں کہا گیا کہ کالعدم مجید بریگیڈ، بی ایل اے، بی ایل ایف اور بی آر اے سمیت تمام دہشت گرد تنظیموں کے خلاف بلا تفریق ایکشن ہوگا۔ ایپیکس کمیٹی کے شرکاء کا کہنا تھا، ہمارا مقصد پاکستان کی انسداد دہشت گردی مہم کو دوبارہ فعال کرنا ہے۔ دراصل سال 2014 میں آرمی پبلک سکول واقعے کے بعد دہشت گردوں کے خلاف پوری قوم ایک پیج پر آ گئی تھی کہ اب بہت کچھ ہو چکا، ان امن دشمنوں کو ٹھکانے لگایا جائے۔ چنانچہ ایک طرف تو آپریشن ضرب عضب شروع کیا گیا، وہیں دوسری جانب حکومت نے آپریشن کی پیش رفت کا جائزہ لینے کے ایک نیشنل ایکشن پلان ترتیب دیا تھا، لیکن آہستہ آہستہ دوسری چیزوں کی طرح یہ نیشنل ایکشن پلان بھی فائلوں میں کہیں دب گیا اور اس پر کوئی عمل درآمد نہیں کیا گیا۔ لیکن خیر دیر آئے درست آئے، حکومت کو اب ہوش آ گیا، لہٰذا انہوں نے نیشنل ایکشن پلان کے تمام پوائنٹس پر منوعن عمل کرنے کی منظوری دے دی۔ اہم بیٹھک میں شرکاء نے غیر قانونی اسپیکٹرم اور جرائم کے گٹھ جوڑ کے خلاف اقدامات، دہشت گردی کے نیٹ ورک، تخریب کاری اور غلط معلومات کی مہمات سمیت دیگر امور پر گئی۔ حکومت نے کاؤنٹر ٹیررزم کے لیے نیکٹا کو بھی فعال کرنے پر اتفاق کر لیا ہے۔ مسلم لیگ نون کے پچھلے دور حکومت میں چودھری نثار علی خان جب وزیر داخلہ تھے، انہوں نے اس زمانے میں نیکٹا کو فعال کرنے پر نہ صرف زور دیا بلکہ عملی اقدامات بھی کیے تھے۔ لیکن بھانمتی کے کنبے کی سنجیدگی کا اندازہ اس بات سے لگا لیں کہ انہوں نے وزارت داخلہ کا قلمدان ایسے شخص کو دیا ہوا ہے جو چیئرمین پی سی بی بھی ہے۔ وہ آج کل بھارت سے لڑنے اور چیمپئنز ٹرافی کا مقدمہ پیش کرنے میں مصروف ہیں۔ اب اگر وزیر داخلہ صاحب اپنی توجہ ان معاملات پر لگاتے ہیں تو پاکستان کے ہاتھ سے چیمپئنز ٹرافی کی میزبانی چھن جائے گی۔ دوستو، اجلاس سے خطاب میں آرمی چیف جنرل سید آصف منیر نے اپنے خطاب میں ایک انتہائی اہم بات کی۔ انہوں نے کہا، آئین ہم پر پاکستان کی اندرونی بیرونی سیکورٹی کی ذمہ داری عائد کرتا ہے، اور جو بھی پاکستان کی سیکورٹی میں رکاوٹ بنے گا، ہمیں کام کرنے سے روکے گا، اسے نتائج بھگتنا ہوں گے۔ دوسرے لفظوں میں انہوں نے واضح کر دیا ہے، اب یہ جلد سے دھرنے اور جلوسوں کا کلچر ختم کرنا ہوگا۔ اس کی آڑ میں کسی کو امن و امان خراب کرنے کی اجازت نہیں دیں گے۔ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں ہر پاکستانی سپاہی ہے۔ اس جنگ میں کوئی یونیفارم میں ہے اور کوئی یونیفارم کے بغیر۔ ہم سب کو مل کر دہشت گردی کے ناسور سے لڑنا ہے۔ سپہ سالار نے حکومت کی نااہلی پر بھی تبصرہ کیا۔ انہوں نے کہا، سیکورٹی ادارے اپنے لہو کی قربانی دے کر گورننس کی خامیوں کو چھپا رہے ہیں۔ ناظرین، ملک کے سب سے بڑے فورم نے دہشت گردی کے خلاف آپریشن کی منظوری دے دی ہے۔ اب یہاں حکومت کا امتحان ہے کہ وہ کیسے اس معاملے کو ہینڈل کرتی ہے۔ ان امن دشمنوں کے خلاف آپریشن کے بعد بحالی کی کیا حکمت عملی بناتی ہے، کیونکہ فوج تو آپریشن کرنے کے بعد واپس بیرک میں چلی جائے گی، لیکن عوام کے احساس محرومی کو ختم کرنا حکومت کی ذمہ داری ہوگی۔ ماضی میں ہم نے دیکھا کہ آپریشن ضرب عضب کے بعد سیاسی اور عسکری دونوں محاذوں پر اختیار کی جانے والی حکمت عملی بہت سود مند ثابت ہوئی تھی اور دہشت گردی کے واقعات میں غیر معمولی کمی آئی تھی۔ حکومت کو افغان طالبان کو بھی انگیج کرنا ہوگا اور انہیں یہ باور کرانا ہوگا کہ کالعدم ٹی ٹی پی صرف ہمارے لیے نہیں، آپ کے لیے بھی درد سر کا باعث بنے گی۔ ابھی تک افغان حکومت ان دہشت گردوں کے خلاف کارروائی کرنے پر راضی نہیں ہو رہی۔ پاکستان کی جانب سے جب بھی یہ مسئلہ اٹھایا گیا، طالبان نے کہا، ہم آپ کو مذاکرات کی میز پر بٹھا دیتے ہیں، لیکن اس کا بھی کوئی نتیجہ نہیں نکلا۔ افغان طالبان کا موقف ہے کہ امریکہ کے خلاف جنگ میں ٹی ٹی پی کے لوگ نہ صرف ہمارے شانہ بشانہ لڑے بلکہ اپنے علاقوں میں ہمیں پناہ گاہیں بھی فراہم کی، لہذا ہم کیسے انہیں اپنی سرزمین سے نکالیں۔ لیکن اب افغان حکام کو بھی پاکستان اور ان دہشت گردوں میں سے کسی ایک کا انتخاب کرنا ہوگا، کیونکہ ایسے ہرگز نہیں چل سکتا کہ افغان سرزمین سے دہشت گرد آئیں اور بآسانی حملے کر رہی سیکورٹی فورسز اور معصوم لوگوں کو نشانہ بنائیں اور واپس کابل فرار ہو جائیں۔ اگر افغان حکومت نے ان امن دشمنوں کے خلاف کوئی ایکشن نہیں لیا تو پھر یہ کام پاکستان کو خود کرنا پڑے گا۔ افغان حکام کو سوچنا چاہیے کہ جو ملک پوری دنیا سے لڑ کر اور ٹکر لے کر ہماری کھلم کھلا مدد اور سرپرستی کرتا رہا، وہ اپنی سالمیت اور سیکورٹی کے لیے کہاں تک جائے گا۔